अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम सोहराब बरकत है और आज मेरा सर फख्र से बुलंद है कि मैं पाकिस्तानी मर्द हूं। और आज हमने 14 अगस्त को जो एक काम किया है उससे हमारी मर्दानगी सारी दुनिया के सामने साबित हो गई है और हमने साबित कर दिया हम कितने बड़े मर्द हैं। ऐसी कोई घटिया नस्ल है हम, ऐसे कोई बेवकूफ़ ये भेड़िए इन माओं ने पैदा कर रखे हैं जिसमें शायद मेरा भी शुमार है। ये कोई जंगली नस्ल हम एक पाल रहे हैं पाकिस्तान में और जाहिल किस्म के लोग हमने नौजवान 60% नौजवान पाकिस्तान के हैं, फलाएं ढिमकान हैं। 2 नंबर नौजवान आपने सारे पैदा किए हुए हैं। जो लाहौर में 14 अगस्त का जो वाक़या हुआ वो देखकर मैं कम अज़ कम ना सिर्फ शर्मिंदा हुआ हूँ बल्कि हवास बाख्ता हुआ हूँ। ये क्या घनौनी हरकत की है यार, इट्स टेरिबल। आई मीन इट्स ये एब्नॉक्शियस है, ये समझ से बाहर है कि 400-500 नौजवान पढ़े लिखे लोग जो 14 अगस्त को सेलिब्रेट करने मीनार पाकिस्तान में मौजूद हैं और एक टिकटॉकर को वो सारे उसके कपड़े फाड़ रहे हैं, उसके जिस्म की बेहुरमती कर रहे हैं और वो सेलिब्रेट कर रहे हैं उस सारी चीज़ को। लानत है ऐसी पाकिस्तानी नौजवान नस्ल पर, लानत है इन मर्दों पर और लानत है ऐसी मुल्क की किसी यूथ पर जिसको ये कहते हैं यूथ हमारी तरक्की करेगी, ये करेगी। हकीकतन यूथ ये बना दिया है, एक ऐसी आपने नौजवान नस्ल पैदा कर दी है जो भेड़िए हैं, जो जानवर हैं, जो सेक्सुअली फ्रस्ट्रेट हैं, जो पागल हैं, जो ज़हनी मरीज़ हैं, जो नशोई हैं। ये थूकेगी आपके मुंह पर ये जो नौजवान नस्ल आपने पैदा कर दी है। इट्स वेरी शेमफुल, इट्स वेरी डेरोगेटरी। और मैंने अभी उसका इंटरव्यू देखा उस खातून का, वो जो टिकटॉक स्टार हैं और वो यूट्यूब भी करती हैं। वो कह रही है, जनाब आयशा अकरम उनका नाम है, वो कह रही है मैं मीनार पाकिस्तान गई, 14 अगस्त था, मैंने वहाँ से वीडियो शूट करनी थी तो चौकीदार की इजाज़त से मैं गेट के अंदर गई हूँ और अंदर से मैंने एक वीडियो बनानी थी। लेकिन ये जत्था, ये क्राउड, ये भेड़िए कम अज़ कम जिसके बारे में मुबैना तौर पर वो कह रही हैं 5-6 हज़ार लोग थे, लेकिन जो टेलीविज़न और अखबारात में रिपोर्ट हुआ है 400 से ज़्यादा लोग गेट फलांग कर अंदर गए। चूँकि मर्दानगी दिखानी थी, सबको साबित करना था कि वो कितने तगड़े मर्द हैं और मर्दानगी का हक उन्होंने अदा। ये यूथ उठकर बात करती है अफगानिस्तान में ख़वातीन को हुकूक मिलना चाहिए। दे आर द पीपल जो बात करते हैं कि भारत में ख़वातीन के राइट्स नहीं हैं। ये लोग उठकर बात करते हैं मेरा जिस्म मेरी मर्जी 2 नंबर स्लोगन है और ये 2 नंबर ख़वातीन और फाशी फैला रही हैं। वो रो कर अपनी व्लॉग में ये कहती हैं कि मैंने आज तक कोई फौश वीडियो नहीं बनाई, मैंने आज तक कोई ऐसी ड्रेसिंग नहीं की जो हमारी इस्लामिक वैल्यूज़ के ख़िलाफ़ हो, मैंने आज तक कोई ऐसा काम नहीं किया जो इस्लामिक वैल्यूज़ के ख़िलाफ़ हो। मैंने बड़ी चाहत से 14 अगस्त का जो लिबास है वो सिलवाया था और इससे पहले कि मैं एक तस्वीर भी बना पाती, जो कि बनाने के लिए मैं मीनार पाकिस्तान गई थी, इन लोगों ने मेरे कपड़े फाड़े और 6:30 बजे से लेकर रात 9 बजे तक लगातार ये मुझे उछालते रहे और मेरे जिस्म का कोई ऐसा हिस्सा नहीं है जहाँ पर इनके हाथ नहीं लगे और इन्होंने नोचा नहीं है। और उसके बाद ये कह रही हैं कि कपड़े फाड़ने के बाद इन्होंने बाकायदा मेरे साथ ज़्यादती करने की कोशिश की और ज़्यादती सिर्फ इस वजह से नहीं हो सकी क्योंकि हर बंदा कोशिश कर रहा था कि पहले वो ज़्यादती करे। इसमें एक दूसरे को धक्के लग रहे थे, उन भेड़ियों को, उस नस्ल को, इस नौजवान बेवकूफ़ नस्ल को जो आपने बना रखी है, जो आपने पैदा कर रखी है, जो ज़हनी तौर पर मरीज़ है, जो फ्रस्ट्रेट है, जिन्होंने 4 किताबें नहीं पढ़ी, जिन्होंने कभी यूनिवर्सिटी का मुंह नहीं देखा और आप इन पर प्राउड फील कर रहे हैं, इनके बारे में बातें कर रहे हैं कि जनाब ये उठकर तो मुल्क संवारेंगे, ये उठकर, ये जनरेशन है जिसे मोटिवेट करने की ज़रूरत है और इनके बारे में को बात करने की ज़रूरत है और इन्हें आगे पहुंचाएंगे और इनकी बेसिस पर मुल्क तरक्की करेगा, फलां करेगा, ढिमकान करेगा। इससे पहले हम सारे लोग बहुत एक लिमिट में रहकर बातें करते रहे और मेरा भी और किसी भी इंसान का आज सब्र से हम ऊपर चले गए हैं, पानी सर से गुजर गया है। पाकिस्तान ख़वातीन के हवाले से डेंजरस तरीन मुल्क है। अब ये समझना पड़ेगा हम लोगों को। ख़वातीन बच्चियों के साथ जो ज़्यादती की जाती है वो इन दल्ले मर्दों की वजह से की जाती है, नालायकों की वजह से, इन डंगरों की वजह से की जाती है। ये लोग सेक्सुअली फ्रस्ट्रेट आपने कर रखे, इनकी वजह से ये ख़वातीन बच्चियों के साथ ज़्यादती होती है। हमारा प्राइम मिनिस्टर विक्टिम ब्लेमिंग करता है, हमारे जो उलमा और मशाइख हैं वो ऐसी बातें करते हैं फाशी की वजह से पाकिस्तान में कोरोना वायरस आया और ये सारी फलां ढिमकान बातें हुई हैं। अब दुनिया पहले आपको बताती रही और आपके बारे में बात करती रही कि जनाब आप ख़वातीन के साथ ज़्यादती करते हैं, आपके ऑफिसेज में हैरेसमेंट होती है, आपके स्कूल यूनिवर्सिटीज़ में ख़वातीन को तंग किया जाता है, उनकी हैरेसमेंट की जाती है। एक ठर की नस्ल आपने पैदा कर रखी है जो ख़वातीन को देखकर उनके अंदर एक हैवानियत जाग जाती है और उसके बाद वो एक नोचने के दर पे होते हैं। और आज मीनार पाकिस्तान पर 14 अगस्त को उन्हें मौका मिला है और जनाब उन्होंने कर दिखाया है जिसके लिए आपने इन्हें तैयार कर रखा था। ये नस्ल आपने तैयार करनी थी और ये किरदार आपकी सियासी जमातों ने किया है। ये वो पाकिस्तान का कोर नौजवान है जिस पर आप लोग प्राउड फील कर रहे हो, जिसके बारे में आप ये कह रहे हैं कि ये उठकर
بات کرے گا اور دنیا میں آپ کا کوئی نام روشن کرے گا. یہ وہ ڈگری ہولڈرز ہیں جن پر آپ بڑا پراؤڈ فیل کرتے ہیں, جنہیں اسٹار گردانتے ہیں, جنہیں ایوارڈز دیتے ہیں, جنہیں آپ نمبر 1 نمبر 2 قرار دیتے ہیں یونیورسٹیز اور اسکول میں. یہ وہ مدرسے کے طالب علم ہیں, یہ وہ سارا, یہ ہم سب مردوں کا معاشرے کا عکس ہے, یہ میرا بھی عکس ہے, یہ وہ ہم سارے ہیں. آج ہم سب کو اپنے گریبانوں میں جھانکنے کی ضرورت ہے, اور کم از کم ایک ایک تھپڑ سب کو مارنا چاہیے اپنے اپنے چہروں پر, کیونکہ یہ وہ ہے جس سے ہم منہ چھپاتے رہے. اس وجہ سے آئی واز آلویز سپورٹنگ خواتین رائٹس اور میرا جسم میری مرضی. یہ کیا کریں یار, کس طرح سے ان اندھے بیروں کو دستک دیں اور بتائیں کہ یار خواتین بھی ایک دے آر ہیومن بینگ. تمہیں نہیں ہے رائٹ کہ تم کسی کو اسالٹ کرو, کسی کی تضحیک کرو, اس کے کپڑے پھاڑ کر اسے ننگا کر دو اور اس کے بعد اسے نوچو. یہ کسی کے پاس کوئی حق نہیں ہے پاکستان میں یا دنیا کے کسی کونے میں. ایسی حرکت ہوتی نہیں ہے جو پاکستان میں مینار پاکستان 14 اگست کو انہوں نے کیا. یہ باجے لے کے کر کیا رہے تھے وہاں پر, یہ بات سمجھ سے باہر ہے. یہ پوری نوجوان نسل یہ پوری کھیپ جا کر وہاں پہ مینار پاکستان کے سامنے کھڑی ہے, باجے بجا کر قائد اعظم کو یہ جگا رہے ہیں. قائد اعظم آپ جس کو بانی پاکستان کہتے ہیں, اس کی بنیادی تعلیمات آپ انہیں دے نہیں سکے, ڈھنگ سے روٹی کھانے انہیں نہیں آتی, واش روم یوز کرنا اس پاکستانی قوم کو نہیں آتا. ان کے بارے میں آپ لوگ بات کر رہے ہیں جناب کہ یہ وہ قوم ہے جو قائد اعظم کے شعار کے مطابق ہے, جو دنیا میں نام روشن کرے گی, جو جناب سپر پاور کے سامنے کھڑی ہوگی, جو ایک جیوگرافی, ڈیموگرافی, پولیٹکس اور پتہ نہیں کس کو سمجھے گی, اور یہ فلسفہ پڑھے گی, فلسفی پڑھے گی. 2 نمبر نسل آپ نے پیدا کی ہے, اور لعنت ہے پاکستان کی ساری پولیٹیکل کلاس پر جنہوں نے ایک ایسی نسل پیدا کی ہے جو کہ ذہنی طور پہ سیکشولی فرسٹریٹ ہے, جو شاید اپنے ماں اور بہن پر آنے سے نہ ٹلے, اور یہ ان کی ذہنیت ہی ایسی ہے. ایک ایسی نسل آپ نے پیدا کر دی ہے. اب مسئلہ یہ ہے, میں نے جب ان کا انٹرویو دیکھا تو وہ رو کر یہ کہہ رہی ہیں کہ جناب پرائم منسٹر پاکستان یا چیف آف آرمی اسٹاف یا چیف جسٹس جو اتھارٹیز ہیں اس ملک کی, ان سے میرا کوئی شکوہ یا کوئی شکایت نہیں ہے. کم از کم 14 اگست کے حوالے سے کوئی ایسے قوانین بنائیں کہ جو آپ کی مقدس جگہیں ہیں, پاکستان کے حوالے سے جو مقدس جگہیں ہیں, جیسے آپ کا وہ مینار پاکستان ہے یا وہ ہسٹوریکل پلیسز ہیں, وہاں پر کوئی ایسا میکینزم واضح کریں, یا تو فیملیز کے ساتھ جا کر چلے جائیں, نہیں تو ان کھلے سانڈو کو وہاں پر نہ بھیجیں, کیونکہ جب آپ بھیجتے ہیں تو یہ ایسی حرکتیں ہوتی ہیں. اور وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے ابھی بھی ڈاؤٹ ہے کہ یہ اور بھی خواتین کے ساتھ یہ چیز کریں گے, اور وہ یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ ہم نے 5-6 بار 15 پہ پولیس کو کال کی, آپ کی پولیس تو ٹائم پر پہنچی نہیں. اور وہ یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ جناب بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہیں میں پہچانتی ہوں, اور ایک بچہ آخر میں سامنے آیا جس نے میرے منہ پر پانی پھینکا اور مجھے تھوڑا سا ہوش آیا, اور وہ کہہ رہی ہے ایک ٹائم ایسا آ گیا تھا جب میرے جسم سے جان نکل گئی, اینڈ آئی لٹرلی گیو اپ, میں بس ہو گئی تھی میری, اور میرا دم گھٹ رہا تھا. مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے یہ جو 4-5 ہزار لوگ ہیں یہ سارے آج مجھ پر جھپٹ پڑے. میری زندگی کا مقصد کیا ہے, وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ایک مجمع نے, ایک ہجوم نے دن دہاڑے سرے عام بازار میں میرے کپڑے پھاڑ کر مجھے ننگا کر دیا, اور پھر واپس وہ اپنے گھروں میں گئے ہوں گے اور بڑے پراؤڈلی گئے ہوں گے. میں آپ کو بتاتا ہوں یہ ذہنیت کیا ہے ساری. اصل میں یہ لوگ سمجھتے ہیں انہوں نے بہت بڑا کارنامہ کیا ہے کہ ایک ٹک ٹاک سٹار کو, اور ان کے مطابق چونکہ ٹک ٹاک بنانا یا کام کرنا یا یوٹیوب سے یا ٹک ٹاک سے ریونیو کمانا ایک فحشی ہے, اور پاکستان چونکہ ہم لوگ تو بڑے مقدس لوگ ہیں اور بڑے وہ لوگ ہیں, ہم لوگ یہ کام نہیں کر سکتے. یہی سارے نوجوان رات کو بیٹھ کر ان کے ٹک ٹاک ویڈیوز دیکھتے ہیں, ان کے فحش ویڈیوز دیکھتے ہیں, اور اس کے بعد بڑے خوش ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, جنہوں نے یہ کل حرکت کی ہے 14 اگست والے دن مینار پاکستان میں. اٹس ویری شیمفل. بہت ساری ایسی ویڈیوز آ رہی ہیں جنہیں دیکھ کر انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے. نور مقدم کو اپنے گھر میں بلا کر ایک اور پاکستانی ذہنیت نے اس کا گلا کاٹا, اس کے بریسٹ کاٹ دیے, اس کو 48 گھنٹے اس کو زد و کوب کیا, اس پر تشدد کیا, اس پر ظلم کیا, اور اس کے بعد اس کی جان لی ہے. یہ ذہنیت آپ لوگوں نے پروان چاڑھی ہے. اٹس ویری شیمفل اینڈ اٹس ویری ڈیروگیٹری. اور میں آپ لوگوں سے بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ میں بطور مرد شرمندہ ہوں اس ساری حرکت پر, اور جتنی خواتین یہ ہمارا ویلاگ دیکھیں گی میں ان سے بالکل واضح طور پر معذرت خواہوں کہ یہ حرکت ہوئی ہے. اور اس ویڈیو کو برائے مہربانی شیئر کریں تاکہ کم از کم ہم اس چیز کو کنڈیم تو اپنے طور پر کر سکیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.